बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी की सालगिरह के मौके पर कौमी अखबारात में शाया होने वाला मेरा कालम अब वक्त की सदा है बिलावल। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ 53 सालों पर मुहित जद्दोजहद पाकिस्तान को पुरअमन, खुशहाल और तरक्की याफ्ता मुल्क बनाने से इबारत है, और ये सब मजबूत हकीकी जमहूरी निज़ाम के बग़ैर नामुमकिन है, क्योंकि जमहूरियत ही पुरअमन माशरा तश्कील दे सकती है और अदम बर्दाश्त को ख़त्म कर सकती है। आज पाकिस्तान की वाहिद वफाकी सियासी जमात की क़यादत एक आला तालीम याफ्ता, बाशऊर और मुदब्बर नौजवान के हाथों में है। बिलावल भुट्टो पाकिस्तान के 60% से ज़ायद नौजवानों की तरह पाकिस्तान का मुस्तक़बिल है। बिलावल भुट्टो का ताल्लुक़ एक ऐसे ख़ानदान से है जिसके बारे में आवाम कहते हैं, शहादतों की दास्तान भुट्टो तेरा ख़ानदान। बिलावल भुट्टो की मेरास काबिल फ़ख्र है। मुक़ायदे अवाम शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो और मादर जमहूरियत बेगम नुसरत भुट्टो के नवासे, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो और मर्द हुर सदर आसिफ अली ज़रदारी के फ़र्जंद हैं। बिलावल भुट्टो अजीम मेरास रखने के साथ साथ अजीम नज़रियाती मेरास के भी अमीन हैं। जमहूरियत, मुसावात और अवामी हकूक़ की जद्दोजहद ही शहीद भुट्टो और शहीद बीबी और हज़ारों शहदा का वरसा है। बिलावल भुट्टो को इदराक है कि इस अजीम मेरास को आगे बढ़ाने के लिए अन तक जद्दोजहद लाजिम है। वो पाकिस्तान के मसाइल को जानते भी हैं और उनके हल की सलाहियत भी रखते हैं। जब तमाम सियासी कायदीन तालिबान से खौफज़दा होकर गुम थे तो दहशत गर्दों के ख़िलाफ़ वाहिद तवाना आवाज़ बिलावल भुट्टो की थी, और वो उनसे इस तरह मुखातिब थे, हमारा मुल्क, हमारी तहज़ीब, हमारी सकाफ़त और हमारी मेरास इंतहाई ख़तरे में है। ये दहशतगर्द ज़माने भर की वहशत को हमारी तहज़ीब बनाकर हमें अपना जैसा जंगली नहीं बना सकते। हमें झूठी तारीख़ बताने वालों, अगर शरीयत की पाबंदी करनी है तो मिसाके मदीना की पाबंदी करो। तुम अपना काला कानून हम पर नाफिज करने के ख्वाब देखना छोड़ दो। अगर दहशत गर्दों का कानून नाफिज हो गया तो हमारी बेटियों और बहनों के साथ मलाला जैसा सलूक होगा और हमारे बेटे एतजाज़ की तरह मौत की भेंट चढ़ जाएंगे। बिलावल भुट्टो के मुखालिफिन के पास ना कोई नज़रिया है, ना कोई पॉलिसी, ना कोई विजन, ना कोई सियासी तारीख़ और ना कोई मेरास। मुखालिफिन पर गंद उछालने के अलावा अपनी ज़ात की खूबियाँ तो उनमें मौजूद नहीं। बस एक इंतकामी जज्बा ज़रूर है कि सबको कैद करो और नाजी राज को मौका दो। सुनिया हो जन गलियाँ ते विच मिर्ज़ा यार फिरे। इस मायूस कुन सूरत हाल में बिलावल भुट्टो ने पाकिस्तान के बाशऊर लोगों को अपनी तरफ मुतवज्जो किया। बिलावल उम्मीद का पैगाम लेकर करिया करिया आवाम के दरमियान है। वो लोगों को बताते हैं कि कैसे पीपल्स पार्टी ने आम आदमी को रोज़गार देकर, किसानों को खुशहाल करके, मज़दूर को बावकार करके, लोगों को बैरून मुल्क भेजकर कैसे रोटी कपड़ा और मकान के वादे को आगे बढ़ाया। कैसे उनकी माँ बेनज़ीर ने इल्म, सेहत और सबको काम के अज़्म को आगे बढ़ाने और किस तरह एक जमहूरी पाकिस्तान के लिए कुर्बानी दी। हर गम व अलम सहने के बावजूद बिलावल भुट्टो इंतकाम की बात नहीं करता। वो अपने बदतरीन मुखालिफिन के बुरे वक्त पर खुशियाँ नहीं मनाता, बल्कि नाइंसाफ़ी के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाता है। वो अवाम को उम्मीद दिलाता है कि इसके बावजूद कि मेरी माँ इस दहशत गर्दी का शिकार हुई, पाकिस्तान की सारी माएँ मेरी माएँ हैं। मैं उनके जिगर गोशों को इस तफरीद से बचाऊँगा। वो गुर्बत व जहालत जैसे दुश्मन के ख़िलाफ़ लड़ने की बात करता है। वो इसे ख़त्म करने का प्रोग्राम रखता है। हर पाकिस्तानी के लिए भूख और बेचारगी से निजात उसका ख्वाब है। गरीब तबकात के लिए मौजूद रिहाइश फराहम करना और हर छोटी बड़ी आबादी को साफ़ पानी की फराहमी उसका मकसद है। पाकिस्तान के सबसे नौजवान रहनुमा की नज़र 60% नौजवानों का मुस्तकबिल संवारने पर है। वो तालीम के बजट को मजमूई पैदावार के 5% तक लाना चाहता है। निसाब में इस्लाहात, तालीम में जिद्दत के ज़रिए वो नौजवानों को फ़ैसला साजी में शामिल करना चाहता है। यूनियन साजी का हक देकर वो नौजवानों को मुस्तकबिल की क़यादत सौंपने का ख़्वाहां है।
پاکستان کے تمام نوجوانوں کو وہ اخوت کی لڑی میں پرونے کا حامی ہے۔ بلاول بھٹو عوام کے سامنے ایسی معیشت کی تعمیر نو کی بات لے کر آئے ہیں جس میں معاشی مساوات کی بات ہے، جہاں ریاست اپنے وسائل کا رخ اشرافیہ کی طرف نہیں بلکہ مفلوق الحال طبقات کی طرف موڑے۔ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں نئی جان ڈالنا اور اس کی توسیع، بے نظیر کارڈ، تخفیف غربت کا پروگرام اور بہت سے دوسرے پروگراموں کے ذریعے معاشی مساوات کا نظام قائم کرنا، مزدوروں اور کسانوں کے لیے اپنی روایات کے مطابق انقلابی پروگرام بلاول بھٹو کی ترجیح ہے۔ بلاول بھٹو اپنی ذات کے لیے نہیں بلکہ پاکستان کے مسائل کے لیے آگے بڑھ رہا ہے۔ اس کی نظر پاکستان کے مسائل پر ہے۔ آبی ذخائر کی ضرورت ہو، تجارت و صنعت کی تشکیل نو، توانائی کے شعبے میں بہتری، انفارمیشن ٹیکنالوجی کی ترقی، وہ ہر ایک کا پروگرام رکھتا ہے، جبکہ ریاست کے زیر ملکیت اداروں کی بحالی کے لیے ٹیکس کاری میں اصلاحات اور مالیاتی و کریڈٹ کے نظام کو سینٹرل بینک کے ذریعے مضبوط بنانا اور سول سروس میں جامع اصلاحات بلاول بھٹو کے پروگرام کا حصہ ہے۔ جمہوریت کے استحکام کے لیے بلاول بھٹو عوام اور اداروں کے درمیان تعلقات کی ہم آہنگی کا داعی ہے۔ وہ پاکستان کی تاریخ کو صحیح سمت دینے کے لیے سچائی اور مفاہمت کا کمیشن بنانے کا خواہش مند ہے۔ بلاول بھٹو اپنے سیاسی مخالفین کو راہ سے ہٹانے کی بجائے بلا امتیاز اور شفاف احتساب کا قائل ہے۔ وہ چاہتا ہے کہ سب کا احتساب ایک قانون کے تحت ہو اور ایک ادارے کے ذریعے۔ وہ 18ویں ترمیم پر مکمل عمل درآمد کے ذریعے وفاق کی طرف سے یک طرفہ فیصلوں کے رجحان کا خاتمہ چاہتے ہیں، جس میں فاٹا، گلگت بلتستان، آزاد جموں و کشمیر کی NFC ایوارڈ میں شمولیت ہے، جنوبی پنجاب میں نیا صوبہ بنانا، فاٹا و پاٹا کو قومی ادارے میں شامل ہونا، گلگت بلتستان میں اصلاحات ہو۔ وہ اپنی 50 سالہ روایات کا امین ہے۔ خواتین کے حقوق ہوں، اقلیتوں کا استحصال ہو، معذوروں سے عدم توجہی برتی جائے یا بچوں کے حقوق کا معاملہ ہو، بلاول بھٹو سے زیادہ کلیئر اور توانا آواز ان معاملات میں کوئی اور نہیں ہے۔ لہٰذا بنیادی حقوق کے نفاذ کے لیے بلاول بھٹو پرعزم ہے۔ چیئرمین بلاول ہی وہ واحد رہنما ہے جو دنیا میں اپنا جائز مقام لینے کے لیے متحرک، جامع اور دور اندیش خارجہ پالیسی کی بات کرتا ہے۔ ان کے نزدیک ہماری ریاست تو 73 سال کی کم عمر ریاست ہے، مگر ہماری تہذیب اور ثقافت صدیوں پر محیط ہے اور ہمارا اثاثہ ہمارا مستقبل ہے۔ کئی لوگوں کے لیے سیاسی جدوجہد شاید ایک رسم ہو، لیکن بلاول بھٹو کے لیے یہ اس کی نسلوں کے مشن کی تکمیل کا راستہ ہے۔ اس کی زندگی کا مقصد اپنی ذات کی ترویج نہیں ہے بلکہ اپنی بے نظیر ماں کے عوام سے کیے گئے وعدوں کی تکمیل ہے، جو پرامن، خوشحال، ترقی پسند اور باوقار پاکستان کا خواب ہے۔ آئیں نفرت کی آوازوں کو چھوڑ کر محبت و امن کے پیغام کے ساتھ چلیں اور نا امیدی کے اندھیروں سے نکلنے کے لیے بلاول سے امید سحر کی بات سنیں۔ جگر دریدہ ہوں، چاکے جگر کی بات سنو، علم رسیدہ ہوں، دامان تر کی بات سنو، شکستہ پا ہوں، ملال سفر کی بات سنو، سحر کی بات، امید سحر کی بات سنو۔